बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज स्टूडेंट्स हमारा नया चैप्टर है, हम स्टार्ट करेंगे पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया बनाने के लिए इक़दामात जो हमने किए थे। अभी हमने जैसे कि देखा कि इसमें थोड़ा तारुफ आपको करवा देती हूँ कि हमारा पाकिस्तान का जो क़याम था जनूबी एशिया के मुसलमानों की तवील और मुसलसल जद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तान को हमने हासिल किया 14 अगस्त 1947 को, और दुनिया के नक्शे पर एक नई इस्लामी रियासत के हैसियत से पाकिस्तान जो था वो उभरा। तहरीक पाकिस्तान जो थी वो दो कौमी नजरिए के मरहून मिन्नत थी। तहरीक पाकिस्तान का जो मकसद था वो दो कौमी नजरिए के तहत ही वो तहरीक पाकिस्तान में चलाई गई थी। और दो कौमी नजरिया क्या है कि दो कौमी नजरिया नजरा इस्लाम जो है उसकी बुनियाद दो कौमी नजरिए की नजरिया इस्लाम है, और दो कौमी नजरिया जो था नजरिया इस्लाम की बुनियाद पर ही कायम हुआ। इसलिए हम कह सकते हैं कि नजरिया इस्लाम और पाकिस्तान का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है, यानी कि चोली दामन का साथ है, जिसकी बिना पर हम कह सकते हैं कि हमें पाकिस्तान के बाद फौरन बाद से जैसे पाकिस्तान बना है उसके क़याम के फौरन बाद इस अमर की या इस बात की या इस चीज़ की ज़रूरत थी कि पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया बनाया जाए, प्रैक्टिकली उसको पे काम किया जाए। और इस ज़मीन में इस चीज़ के लिए ज़रूरत क्या थी ज़मीन में कि जो कोशिश की गई वो थी कि मार्च 1949 में पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली ने जो पहला सबसे कदम उठाया, जो स्टेप लिया, वो ये था कि करारदाद मकासद के नाम से एक करारदाद को उन्होंने पास किया, और जिसका मकसद क्या था कि मुल्की आइन के बुनियादी असूलों की वजाहत करना। अब जब इस करारदाद मकासद को आइन साज असम्बली ने पास किया तो उसका मकसद, बेसिक मकसद ये था कि मुल्की आइन के बुनियादी असूलों की वजाहत करना है। नंबर 2 ये था कि करारदाद मकासद जो का मकसद ये था कि मुल्की आइन जो है उस इस्लामी जो उसकी शिकें होंगी इस्लाम के मुताबिक होंगी, आइन इस्लाम के मुताबिक होगा। और करारदाद मकासद के बाद पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया बनाने के लिए बाद में जो आने वाले बहुत सारी हुकूमतें उन्होंने ऐसे कई इक़दामात किए जिनका तफसील में हम जिक्र बाद में करेंगे। अब हम डिस्कस करते हैं कि करारदाद मकासद थी क्या। अब जो कि 1949 में ये पेश की गई थी करारदाद मकासद, हम जरा जो टॉपिक है ये करारदाद मकासद। इसमें तारुफ में हम ये बताएंगे कि पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म जो कि लियाकत अली खान थे, उन्होंने पहली दस्तूर साज असम्बली में करारदाद मकासद को पेश किया 12 मार्च 1949 में, और उसको पेश किया और वह मंजूर होगी। करारदाद मकासद पहले दस्तूर साज असम्बली में 12 मार्च 1949 को मंजूर हो गई। अब इसकी मंजूरी के बाद जो था पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरी रियासत बनाने के लिए, इस्लामी जमहूरिया बनाने के लिए एक रास्ते का तयन हो गया कि हमारे पास एक रोड मैप आ गया कि हमने पाकिस्तान को किस तरह से इस्लामी जमहूरी रियासत हमने बनाना है। अब करारदाद मकासद के जो अहम नुकात हैं वो मुदर्जा ज़ैल हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। इसमें नंबर 1 आएगा अल्लाह ताला की हाकमियत। सबसे पहली चीज़ हमने ये देखी है कि अल्लाह ताला की हाकमियत से मुराद है कि अल्लाह ताला जो है वो हाकिम है, तमाम दुनिया का वो कायनात का वो मालिक है बिला शिरकत गैरे। और मुसलमान का ये ईमान है कि अल्लाह ताला को हम मानते हैं, वाहिद ला शरीक है वो, और अल्लाह ताला की हाकमियत हमारे जैसे कि हर शोबा ज़िंदगी, इस तरह सियासत में भी जो सबसे पहले जो चीज़ होगी हमारे रियासत में अल्लाह ताला की हाकमियत होगी, तो उससे हम क्या मुराद लेंगे कि तमाम कायनात पर इक़्तिदार आला यानी कि हाकमियत, यानी कि जो हाकिम है तमाम कायनात का, तमाम दुनिया का, वो अल्लाह ताला। और मालिक सिर्फ और सिर्फ हाकिम, मालिक और इक़्तिदार आला का जो मालिक है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। और वो ये इख्तियार और किसका, एक हाकमियत का या इक़्तिदार आला का जो इख्तियार है ये पाकिस्तान के मुसलमानों को तफवीज़ करता है, यानी कि मुसलमानों को वो देता है, जो पाकिस्तान के रहने वाले लोग हैं उनको देता है, जो इसे मुकद्दस इमानत के तौर पर, मुकद्दस इमानत के तौर पर, यानी कि वोट, मुकद्दस इमानत से मुराद ये कि वोट के ज़रिए से जब जैसे अपने हुक्मरानों को चुनते हैं तो मुकद्दस इमानत के तौर पर अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदूद के मुताबिक इस्तेमाल करता है। कि यानी कि ये हुआ कि हमने अल्लाह ताला की हाकमियत जो है वो रहेगी, और वो जो तफवीज़ की गई अल्लाह ताला ने उनको, मुसलमानों को, पाकिस्तानियों को जो दिया है वो इक़्तिदार, वो वोट के ज़रिए से जो उन्होंने हुक्मरान अपना चुना है तमाम अवाम ने, अब वो जो हुक्मरान होगा और जो अवाम होंगे वो अल्लाह ताला ने जो हदूद मुकर्रर करती गई है इस्लाम में, उसके मुताबिक अपने इख्तियारात को इस्तेमाल कर सकेंगे। फिर हमारा आएगा कि इस्लामी असूलों की पाबंदी। अब रियासत जो होगी, जो इस्लामी रियासत होगी, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो हमारी मुल्क बनेगा, वो रियासत होगी अपने इख्तियारात का इस्तेमाल जो होगी कैसे करेगी, जो अवाम ने जो अपने वोट के ज़रिए से अपने नुमाइंदे जो चुने हुए हैं, जो मुंतखब किए हुए हैं, वो उसके ज़रिए करेगी। और इसके लिए जो कौन कौन से असूल जो नाफिज किए जाएंगे मुल्क में, वो नंबर 1 होगा जमहूरियत, नंबर 2 आज़ादी, नंबर 3 मुसावात, नंबर 4 रवादारी, नंबर 5 मौशरती इंसाफ के जो असूल हैं, इस्लामी असूल हैं, उनको रियासत में जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो हमारा मुल्क है उसमें हम लोग राइज करेंगे। अब हमारा आता है
نمبر 3 پہ اسلامی طرز حیات. اسلامی طرز حیات سے مراد یہ ہے کہ آپ نے زندگی کس طرح سے گزارنی ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ کار کیا ہے. اب مسلمان جو زندگی گزارنے کا طریقہ کار، ایک آپ کا انسان کا ہوتا ہے انفرادی انڈیویجولی، اور ایک آپ کا اجتماعی ہوتا ہے کولیکٹیولی. کہ انفرادی طور پر بھی مسلمان ریاست میں پاکستانی اور اجتماعی طور پر بھی تمام شعبوں میں اپنی زندگیاں جو ہوں گی مسلمان تمام کے تمام زندگی کے معاملات اور زندگیاں ہوں گی اپنی قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں گزارنے کے قابل وہ بنائے جائیں گے تمام مسلمان ریاست کے. اس کے بعد ہمارا آئے گا کہ اقلیتوں کے حقوق کیا ہوں گے. اقلیتیں وہ جو کہ اکثریت میں نہیں جو ہوں گے، قومیں جو کوئی اقلیت میں ہیں، جو ان کا مذہب جو اقلیت میں ہے، جیسے کہ ہمارے کرسچنز ہو گئے، ہندو ہو گئے، باقی جو لوگ مسلمانوں کے علاوہ جو ہوں گے، ان کے حقوق کا حفاظت جو ہوگی وہ ریاست کے ذمہ ہوگی. اس کے اندر کے غیر مسلم جو اقلیتیں ہیں جو وہ اپنے مذاہب اور عقائد پر عمل درآمد کر سکیں گی، اس میں آزاد ہوں گی. اپنی ثقافت اور روایات کو ترقی دینے کے لیے ان کو مکمل آزادی ہوگی. اس کے علاوہ اقلیتیں اور دیگر پسماندہ طبقوں کے جائز حقوق کی حفاظت جو ہے وہ ریاست جو ہوگی اس کا انتظام کرے گی. پھر آتا ہے ہمارا وفاقی نظام. اب جو ایک ریاست جو ہماری ملک پاکستان بنے گا، قرارداد مقاصد میں یہ واضح کر دیا گیا کہ وہ ایک وفاقی نظام ہوگا کہ ملک میں ایک وفاقی حکومت یا وفاقی نظام حکومت قائم کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ صوبے جو ہوں گے وہ جو اکائیاں ہوں گی وہ صوبے ہوں گے، اور صوبوں کو مقررہ آئینی حدود میں خود مختاری دی جائے گی کہ وہ خود مختار ہوں گے، انڈیپینڈنٹ ہوں گے اپنے کام جو ہوں گے سر انجام دینے کے لیے. پھر ہمارا آتا ہے کہ بنیادی حقوق کیا ہوں گے. بیسک رائٹس یا بنیادی حقوق جن کو کہا جاتا ہے. اب جو عوام کو تمام بنیادی حقوق حاصل ہوں گے کہ عوام نے تمام بنیادی حقوق ان کو بیسک رائٹس عوام کو حاصل ہوں گے. اس کے علاوہ بیسک رائٹس انسان کے کیا ہوں گے کہ فکر و اظہار سے مراد یہ ہے کہ بولنے اور لکھنے کی آزادی، سوچنے بولنے اور لکھنے کی آزادی ہوگی ان کو. عقیدے اور عبادات کی کہ اپنے عقیدے کے مطابق اور اپنی عبادت وہ کر سکیں کہ جس عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ چاہے مسلمان ہیں یہ جو بھی ہیں وہ ان کا عقیدہ ہے، اور عبادت کے لیے بھی ان کو آزادی ہوگی، وہ آزاد ہوں گے. اور تنظیم سازی یعنی کہ وہ آپس میں کوئی جماعت بنا سکتے، ان کے تمام کو ان کی آزادی ہوگی. اس کے علاوہ آزاد عدلیہ سے مراد یہ کہ ہمارا عدالتی نظام ایسا ہوگا کہ جہاں پر کہ انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے، اور عدلیہ اپنے تمام کام جو ہوگی وہ انصاف لوگوں کو فراہم کرے گی، معاشرے میں، سماج میں، ریاست میں، اور وہ بغیر کسی دباؤ اور کسی بھی پریشر کے جو عدلیہ ہوگی وہ عدالتیں ہوں گی وہ اپنا کام کریں گی، جدید اپنے کام سر انجام دیں گے. اب اس کے بعد ہمارا آتا ہے کہ قرارداد مقاصد جو ہے یہ کیوں اتنی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ یہ سب سے پہلا جو ہمارا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ انٹروڈیوس کروایا گیا تھا ہمارے آئین کے اندر. یہ جو چیز ہے سب سے پہلے آئین کے اندر، یہ آپ دیکھیں گے تمہارے آئین کے کتابچے میں سب سے پہلا یہ قرارداد مقاصد سے سٹارٹ ہوتا ہے. اس کی اہمیت کیا ہے؟ اب سب سے پہلے جو قرارداد مقاصد کی ہماری اہمیت ہے اس کے اندر یہ ہے کہ نمبر 1 میں ہم دیکھیں گے کہ قرارداد مقاصد کا جیسا ہی منظور ہونا تھا، وہ آزادی کے بعد جو ہم نے آزادی حاصل کی تھی مشکلوں کے بعد، وہ ایک بہت بڑا قدم تھا جس کو پہلی دستور ساز اسمبلی نے پاس کرایا اور سر انجام دیا. اس کے منظوری سے کیا ہوا کہ جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو قیام پاکستان کا مقصد جو تھا وہ حاصل ہو گیا. پھر ہمارا آئے گا کہ قرارداد مقاصد کو پاکستان کی دستور سازی کی تاریخ میں میگنا کارٹا جو کہ آپ کا کی حیثیت حاصل ہو گئی. میگنا کارٹا آپ کا وہ برطانیہ کا آپ کا تمام کا تمام منشور اعظم اسے کہا جاتا ہے، جس میں کہ برطانوی عوام نے اپنے جو اختیارات تھے وہ بادشاہت جو تھی بادشاہوں سے یا بادشاہت کے نظام سے لیے تھے، اور عوام بادشاہ نے اپنے جو نظام بادشاہت کا نظام سے انہوں نے اپنے جو عوام کو جو اختیارات دیے تھے اس کو میگنا کارٹا کا نام دیا جاتا ہے. تو اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا تاریخ میں، کیونکہ ہمارے پاس تو پہلے ہی آلریڈی ایک اللہ تعالیٰ کی کتاب اسلام ایک آئین دیا گیا تھا جس کے اندر صرف ہم نے قرارداد مقاصد ہم نے تعین کر لیا کہ ہم نے اپنی ریاست کو کیسے چلانا ہے. اسی لیے اس قرارداد مقاصد کو پاکستان کے تمام دساتیر میں دیباچہ کی حیثیت سے یا انٹروڈکشن میں اس کو شامل کیا گیا ہوا ہے، اور اسی کے متعین کیے ہوئے اسلامی اصولوں کو، اور یہی اسی میں جو تمام اصول ہم نے متعین کر لیے تھے، جن کا تعین کر لیا تھا، ان تمام کو تمام دساتیر میں ان کو اپنایا گیا ہے. پھر ہے ہمارا آتا کہ قرارداد مقاصد کی منظوری سے مسلمانوں کے نمائندوں نے یہ کیا کہ انہوں نے جمہوریت کے سنہری اصولوں کو اپنا لیا، کہ جو جمہوریت نے سنہری اصول دیے ہوئے ہیں، کیونکہ اسلام بنیاد اس پر مشاورت پہ اور جمہوریت پہ کرتا ہے، اس کے تحت انہوں نے سنہری اصول دیے جن کو کہ مسلمانوں نے اپنا لیا. اسلامی ریاست کو جغرافیائی نمبر 1، نمبر 2 نسلی
اور قومی حدود سے بلند ہوتے ہوئے انسانی بنیادوں پر انسان کے جو اندر تمام کا تمام اس کی تعمیر کرنے کا عزم کیا کہ ریاست کے اندر انسانوں کو، انسانیت کو سب سے زیادہ فوقیت دی جائے گی، اور جو ریاست کو بڑھایا جائے گا وہ تمام انسانوں کو فیسیلیٹیٹ کر کے، ان کو آسانیاں دے کر کے بنایا جائے گا۔